नहनु इथे भी अल्लाह फरमाया इन्ना नहनु नज़ल्ला ज़िक्रा। अल्लाह फरमाते ने इस जिक्र नु असी नादल फरमाया है। असी इस जिक्र, जिक्र तो मुराद कुरान मजीद है। इस कुरान नु नाजल करने वाले भी असी। व इन्ना लहू लहाफिज़ून। फरमाया एदियां हिफाजता करने वाले भी असियां। कुरान मजीद कुरान ते जनाब माना जड़े लुगवी माना पढ़ते ने, यानी जमा करना, जमा करना इदा मतलब कलाम उल्लाह, अल्लाह दा कलाम। और जनाब इस्तलाही माना कुरान मजीद दे बार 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 तिलावत कीता जान वाला, बार बार पढ़िया जान वाला। एवें ते नहीं अल्लाह करीम ने फरमाया सूरह यूसुफ दी आयत नंबर 3 अंदर, 3 नंबर आयत अंदर फरमाया है नहनु नकुस्सु अलैका अहसन अलकसस बिमा औहैना हाज़ल कुरआन। हम हैं, हम इत्थे भी अल्लाह फरमा दे रहे असियां नहनु हम हैं हम। अल्लाह फरमाते हैं यानी जमा अल्लाह ते को ये जमा दिया ज़मीरा क्यों? अल्लाह दी शान और जलालत बुजुर्गी वास्ते, अल्लाह दी अजमत दी खातर। ये जलालत दिया, जलालत दिया जी ज़मीरा ते सीगे बोले जाते ने नहनु हम हैं। ना कुसु नून दनून भी जमा वास्ते हम बयान करते हैं अलैक। सोनिया तुहाडे ते प्यारे नबी नु अल्लाह मुखातिब करके फरमा देने अलैका अहसन अलकसस। फरमाया बेहतरीन नसीहत अमोज किस्से, नसीहत अमोज गल्ला। अहसन अलकसस दा माना ये नहीं बनता इनू जनाब खूबसूरती दे रंग दिते गए ने। अहसन मैना बेहतर चंगे हकायक नाल भरपूर फायदामंद, फायदा देने वाले किसे अल्लाह कहंदा है। है जी जनाब कई अहसन अलकसस दा तर्जमा करके सारी बाबे जी अब्दुस्तार दी किताब भावे उहदे च गलत बात है ते भावे कोई सही है, सारा झूठा दा पलंदा उत्ते जनाब वो बयान कर मारदे ने। कहंदे ने अहसन अलकसस वो जुलैखा ते यूसुफ अलैहि सलातो व सलाम दे वो प्यार भी इतने गूढ़े साबित करदे ने, जफियां भी पवा देंदे ने, शादियां भी करवा देंदे ने। अस्तगफिरुल्लाह माद अल्लाह। कदे सूरह यूसुफ बयान होएगी ते इंशाअल्लाह उहदे विच तुसीं सुणोगे पूरी वजाहत। मैं अर्ज़े कर रहा कि अल्लाह करीम ने फरमाया सुनना, अल्लाह फरमाते ने सुनिया ये मेरे नबी, नबियां दे ताज पैगंबर, सरदार पैगंबर, लाट और चहेते पैगंबर। नहनु नकुस्सु अलैका अहसन अलकसस बिमा औहैना हाज़ल कुरआन। फरमाया किससे असी बयान करने हैं इस कुरान मजीद, हाज़ल कुरान इस कुरान मजीद अंदर। फरमाया क्यों? कुंता मिन कबली लमिन अल्गाफिलीन। सोनिया इस तो पहले तुहानू इन्हां गल्लां दा पता नहीं सी, तुसी इन्हां तो गाफिल सो। अहसन अलकसस फिर एक बारी बात अर्ज करिए, सच्चे वाकयात आसान इबारत नाल, आसान आसान इबारत नाल खूबसूरत मानी अंदर
खूबसूरत मानी खूबसूरत मफहूम इन दे अंदर बयान करने हैं। और सूरह यूसुफ दी आयत नंबर 2 दे अंदर अल्लाह करीम ने फरमाया इन्ना इत भी अल्लाह फरमा दे ने हम हैं अनज़लनाहु अलैहि फरमाया अनज़लनाहु कुरआनन अरबिया सोनिया सी इस कुरान मजीद नादल कीता ते अरबी अंदर लअल्लकुम ताकिलून ताके तुसी समझ सको पूरी दुनिया दी आसान तरीन फसीओ बलीग जबान अरबी है अल्लाह करीम ने ज़बान दे अंदर कुरान पाक नूं नाज़िल फरमाया ताकि तुसी समझ लवो सौखी गल आम फहम गल जल्दी समझ आ जाती है। क्यों जी बहुत ज्यादा फलसफियाना ते मंतकियाना गुफ्तगू की जाए बड़े बड़े नुक्ते ते बड़िया बड़िया गुथियां इलमी समझाइया जान वो शायद बहुत सारे लोगों नूं समझाण दे बावजूद भी समझ ना आण। कुरान एक ऐसी किताब है अल्लाह ने पूरी दी पूरी इंसानियत एहसान फरमाया है कि कुरान पाक नूं अरबी अंदर नाजल फरमाया। हाँ एदी इस जबान दी कुव्वत हयात बड़ी है लंबी बात ना हो जाए गोल्ड इंग्लिश है ना जड़ी हाँ जी आज तो 100 साल 150 साल पहले दी इंग्लिश वेखो ते आज वाली वेखो तुसी कहोगे जी वो जबान कोई होर सी ते आज वाली जबान होर है ले एक सदी अंदर 150 सदी अंदर इतना फर्क पै जांदा है लेकिन इत्थे सदियां एक या दो नहीं गुजरन गियां इत्थे क्यामत तक वास्ते एदी कुव्वत हयात इतनी है ये जबान जिंदा ही रहेगी। ये कुरान दी जबान है अर्श वाले रहमान दा कलाम अरबी अंदर अरबी अंदर और जनाब अरबी जबान एक कुव्वत हयात दी ना खत्म होने वाली है क्यों जो कलाम जो रब दा एदी हिफाजत दा जिम्मा किन्ने लिया बोलो हिफाजत कुरान अज सुनोगे अल्लाह दी तौफीक दे नाल। मैं अर्ज़े कर रहा सा मेरे और तुहाडे प्यारे महबूब पैगंबर हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं अल्लाह करीम ने फरमाया सोनिया असी कुरान पाक नादल कीता ते अरबी जबान अंदर ताकि तुसी लोग समझ लवो गौर फिक्र करो अकल तुहाडी अकल अंदर समझ अंदर फहम अंदर बात आ जाए इस वास्ते अल्लाह फरमाया कि अरबी अंदर इस वास्ते नादल कीता है ये जबान सारिया जबाना नालों अफजल ते आला सारिया जबाना चो अफजल तरीन जबान अरबी जबान है समझते चले जाना मेरे प्यारे वीर अरबी जबान ये अंदर क्यों नादल कीता है अफजल भी है अफसह भी है यानी अफसह फसी बहुत ज्यादा फसी भी है और जनाब बलीग भी है जबान इसे तरीके नाल अर्श वाले ने फरमाया है ये बहुत नफा बख्श और हकायक नू लोगां दे सामने वाजे करने वाली भी है। ओह सुभान अल्लाह हकायक को लोगों के सामने वाजे कर देने वाली खोल खोल करके बयान कर देने वाली ये किताब है अरबी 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 में नाजिल हुई है ये किताब सुभान अल्लाह। जी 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 ऐसे वादे दे अरदाला ने आ मैं ऐता पढ़िया ने ना खुतबे दे अंदर बल हुआ कुरान मजीद फी लौह महफूज ये कुरान लौह में लिखा हुआ जी जी अल्लाह की हिफाजत में है लौह में लौह में लिखा हुआ अल्लाह की हिफाजत में है
जेड़ी चीज अल्लाह दी हिफाजत अंदर है ना कोई उनु चुरा सके ना कोई ओदे अंदर कमी और ज़ियादती कर सके। सोनिया सुन कीर कलां वालिया लाहौर दे आबासिया तवज्जो नाल अदना जे तालिब इल्म दे रिमार्क्स गुजारशाद ए सुनदे चले जाना। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह कितने प्यारे अंदाज नाल अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया है। अल्लाह फरमा दे ने इन आज़ल कुरआन यहदी लिल्लती हिया अक़वम। अल्लाह फरमा देने बेशक ए कुरान की बात है। अल्लाह कहंदा पक्की बात है हकीकत है कि इस कुरान पाक नूं हां जी ए कुरान पाक हदायत देंदा रहनुमाई फरमांदा है। लिल्लती हिया अक़वम सिद्दी रादी पुख्ता ते पक्की राह उस राह दी रहनुमाई फरमांदा है कुरान। सुभान अल्लाह कुरान ना कुरान मेरे प्यारे वीर यहदी लिल्लती हिया अक़वम नाली फरमाया वायु बशिरुल मुमिनीन अल्लज़ीना यअमलून अस्सालिहात। सुभान खुशखबरी यु बशीरुल मुमिनीन किन्ना नु खुशखबरी एना मोमिना नु ईमान वाले नु खुशखबरी अल्लाह करीम ने दी है। अल्लज़ीना यअमलूना सालिहात ओ मोमिन जेड़े नेक अमल करदे ने उन्हां वास्ते खुशखबरी है। एवें ना कलमा पढ़ के जो मर्जी करे शराबा पीवे हराम खावे लोगां दे हक तलफ करे जो मर्जी जिस तरह जिंदगी बसर करे आखे मैं ईमान जो ले आया कलमा जो पढ़ लिया नहीं। खुशखबरी किन लोगां वास्ते केड़े ईमान लेने वाले वास्ते फरमाया यअमल अल्लज़ीना यअमलून सालिहात जेड़े नेक अमल करते ने उन लोगों वास्ते खुशखबरी है। नाल अल्लाह फरमाया खुशखबरी केड़ी है अन्न लगुम अजरन कबीरा उन्हां वास्ते अल्लाह करीम ने अजर भी बहुत बड़ा रखिया है। अजरे कबीर तो मुराद जन्नत है। सुभान अल्लाह सोनिया ईमान इंज दा लिया अमल इंज दे ले कर तेरे वास्ते अल्लाह ने जड़ी बशारत दिती अजरन कबीरा बहुत बड़े अजर दी ते वड्डा अजर ते जन्नत ही है ना। जन्नत तो अलावा केड़ा बड़ा अजर हो सकता है। एवें ते नहीं अल्लाह करीम ने अगे चल करके फरमाया वनुनज़िलु मिनल कुरआनी मा हुवा शिफाउ व रहमतुल लिल मुमिनीन। अल्लाह करीम ने फरमाया सोनिया कुरान असी नाजल किया है मोमिना वास्ते शिफा बना के। कई कहंदे ने दुआ करो जी अल्लाह शफा दे मशीन ते जबर पढ़ देनी है जी शफा ते जहन्नम दे गड़े दा नाम है जी या अल्लाह अकबर अल्लाह शीन ते जबर नहीं पढ़नी जेर पढ़नी है। जेर जबर नाल जमीन आसमान दा फर्क पै जांदा है। क्यों जी अनअमता तूने हम पर इनाम किया। क्यों जी ते अनाम तो मैंने इनाम किया। जमीन आसमान दा रब बन गया ना अपने आप है जी रब दा शरीक बन गया। भूल के को निकल जाना जबान चो वखरी बात है। हर इंसान दी जबान खता खा सकती है सबकत लिसानी भी हो सकती है बड़े तो बड़ा को अल्लामा फामा क्यों ना होवे। सुभान अल्लाह मेरे प्यारे वीर अगर जबान
है जी जेड़ी सबकत लिसानी जिस जबान तो नहीं होंगी वो जबान मेरे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने इतनी पक्की जबान रखी है अल्लाह दी हिफाजत अंदर है, क्यों जो मेरे नबी आप ते बोलते ही नहीं, जदो अर्श वाला बुलावे उदो आप होठ खोल दे। समझ आई ना बात। इस वास्ते अल्लाह करीम ने फरमाया मोमिना वास्ते शिफा है। शिफा केड़ी चीज़? शिफा यानी बीमारियां तो शिफा नहीं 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 सोनिया, मोमिना वास्ते ईमान ले आने वास्ते शिरक तो बचाओ, शिरक तो बचाओ, बिदता तो बचाओ, रसूमात तो बचाओ, और आज आले दिन दे मुताबिक जिमें जनाब दिन मनाया जा रहा है, ईसाई अल्लाह नाल बगावत दे उतरे हुए ने, कुफर भी करते ने, शिरक भी करते ने, जनाब उन्हां उन्हां लोगों के नाल बैण उठण तो उन्हां दियां महफलां च जाण तो उन्हां दी सपोर्ट करन तो उन्हां नूं मुबारकबाद देण तो ये कुरान बचांदा है। हाँ, इधर वेखना अल्लाह करीम ने फरमाया शिफा शिफा क्यों ना आवाज दे, फरमाया वनु नसीलु मिनल कुरानी मा हुआ शिफा व रहमा व रहमतुल लिल मुमिनीन। वाह, कुरान तेरिया अजमता तो कुर्बान जाइए। जी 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 अल्लाह करीम ने अगे चल कर के सूरह बकरा अंदर फरमाया है शाहु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, फरमाया ए ओ किताब जिन्हों असी रमजान मुबारक दे महीने दे अंदर कुरान मजीद नाज़िल फरमाया है, नाल फरमाया हुदल लिन्नास, फरमाया लोगां वास्ते हदायत दा सबब बन दिए, नाल फरमाया वा बैनातिन मिनल हुदा वल फुरकान। अल्लाह करीम ने फरमाया हदायत वाजे वाजे करके खोल खोल के बयान कर दिए किताब, नाली फरमाया अल्लाह करीम ने वल फुर वल फुरकान की मैं हक को बातल के अंदर फर्क करने वाली। सुभान अल्लाह, जी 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 मेरे प्यारे वीर, इस वास्ते ते अर्दां लगियां हदायत हदायत फरमाया अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह, हदायत देने वाली बाजे हदायत बयान करने वाली हक और बातल दे दरमियान तमीज करने वाली किताब है, और जनाब इस किताब नू इसे तरह जिमें अल्लाह ने महफूज रखिया है हिफाजत फरमाई है, इनू महफूज रहना भी चाहिदा है, इस किताब नू महफूज रहना चाहिदा सी, ये किताब ही ऐसी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये ते कलमा जेड़ा नाम ही पढ़े ते दे आकाम ते अमल कर लवे जन्नत ते नहीं मिलेगी, दुनिया दे फायदे ते बेबहा उठा सकता है, फायदे ते उठा सकता है ना। इस वास्ते कुरान ना कुरान मैं अर्ज़े कर रहा, अर्श वाले ने कमाल दर्जे दा बयान फरमाया, अल्लाह करीम फरमा रहे ने इस किताब दे बारे अंदर नाज़िल कदों हुई, फरमाया लैलतुल कदर च नाज़िल हुई है, लैलतुल कदर दी रात अंदर मुबारक रात अंदर ये किताब नाज़िल हुई है, और जनाब किन्ने नाज़िल फरमाई, नाज़िल करने वाला कौन है, इन नादल करने वाला इन्ना, अल्लाह कहता है मैं असिया नादल करने वाले, और इस किताब नू ले करके कौन आया, नदल बी रूबी हिर रूहुल अमीन, फरमाया नाजल कीता है यानी लेके आया है, उतार के ले आया है ये जनाब रूहुल अमीन,
जिब्रील रूहुल अमीन आख्या गया है। ये किताब उतरी केड़ी जगह ते आला कल्बी का आला आला कल्बी का सोनिया तेरे दिल उत्ते अल्लाह इतनी प्यारी किताब अल्लाह करीम ने फरमाया जनाब नादल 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 करने वाला थे अल्लाह और नादे लेके आने वाला रूहुल अमीन फरिश्ता जिब्रील केड़ी जगह ते उतारी गई सोने महबूब तुहाडे दिल दे उत्ते आला कल्बी का और नाल ही फरमाया अल्लाह करीम ने के किस वास्ते उतारिए लितकून मिनल मुनज़िरीन इस वास्ते कि तुसी लोगा नू डरान वाले बन जाओ जहन्नम दी आग तो डरान वाले बन जाओ इस वास्ते किताब नादल कीती है हुण तुसी कुरान और हदीस दा लाजिम और मलजूम होना समझे आ जे इधर वेखो ओ लोगो कुरान और हदीस लाजिम और मलजूम ने मौता इमाम मालिक दी हदीस है तरक्तु फीकुम अमरैन अल्लाह दे नबी फरमाया मैं तुहाडे दो चीजां छड़ के जा रहा अल्लाह अकबर अल्लाह जी जी मेरे प्यारे भीर हाफिज जुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मुहद्दस उन्होंने इस हदीस नूं ज़ईफ आख्या है लेकिन इहदे शवाहिद इतने ज्यादा ने शवाहिद दी वजह तो हसन है हसन दर्जे की हदीस है हाँ मतलब हसन दर्जे की हदीस सही मनी जाती है यानी वो तस्लीम है काबिलियत है जी काबिले कबूल है उन्हें तस्लीम किया जाता है इस वास्ते अल्लाह करीम ने फरमाया इधर वेखो दो चीजा एक कुरान है दूसरी हदीस मुस्तफा है ये दोवे चीजा लाजिम और मलजूम जिमें अल्लाह ने कुरान की हिफाजत फरमाई इवें मेरे नबी की हदीस की हिफाजत फरमाई सुभान अल्लाह जी जी जिवें कुरान दी जबर जेर जदम शद मद और एदे मानी और मफहूम महफूज इवें मेरे नबी दी जिंदगी दा हर हर बोल महफूज अल्लाह क्यों कुरान मजीद बगैर हदीस तो समझना मुश्किल नहीं कल्ला ना ना नामुमकिन है नामुमकिन जी मेरे प्यारे भाई बात समझ रहे हो ना यानी कुरान पाक नू हदीस तो बगैर कोई दुनिया दी ताकत समझ नहीं सकती समझना मुश्किल ही नहीं बल्कि बोलो नामुमकिन है मगर अहले कुरान अल्लाह मुआफ फरमाए एक फितना है फितना दज्जाली फितना है जेडे अपने आप नू अहले कुरान कहंदे ने कहंदे ने हदीस दी नहीं लोड़ हदीस दे बाद च लिखे ओ सोणिया और जिस तरीके नाल मैं चल के अगे दसना तेनू अल्लाह अकबर अल्लाह करीम ने किस तरीके नाल एदी हिफाजत फरमाई है इधर वेखो अल्लाह करीम ने फरमाया मेरे तेरे प्यारे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल जिब्रील कुरान पाक दा दौर फरमाया करदे सन रमजान मुबारक दे महीने दे अंदर पहले ते एक वेरी दौर लेकिन मेरे नबी जिस साल दुनिया तो तशरीफ ले गए हजरत जिब्रील ने दो मरतबा मेरे नबी नाल दौर फरमाया हजरत जिब्रील जदो पढ़दे ने अल्लाह दे प्यारे नबी नाल पढ़े भी जा रहे हुंदे ने नाल सुने भी जा रहे हुंदे ने यानी पढ़दे भी नाल नाल सुनदे भी नाल नाल मेरे प्यारे नबी पढ़दे ने जिब्रील सुने ही जा रहे ने अल्लाह करीम ने फरमाया मेरे प्यारे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह करीम ने फरमाया ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही إِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعِ قُرْآنَهُ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ अल्लाह सोने ने कमाल कर दितियां मेरे प्यारे महबूब
محبوب اپنی زبان مبارک نو دو مرتبہ ہلانے دی زحمت نہ اٹھاؤ سونے دو مرتبہ اپنی زبان نو نہ ہلاؤ اللہ تے بھول جائے گا رہ جائے گا اللہ فرمایا سونیا نا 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 ان علینا جمعہ قرآن ادا جمع کرنا کیوں جی تواڑے سینے نازل کیتا نا دل تے سنی نا ایت پیچھے جی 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 سونیا تواڑے دل اندر انو جمع کرنا محفوظ کرنا اور ادا بیان کرواں اور فرمایا دا پڑھنا پہلے جمع کرنا پڑھنا چاہو گے تے پڑھنا بھی ساڈے ذمے سونیا پڑھا بھی دیاں گے قرآن اتارن والے اسیاں سونیا قرآن مجید تواڈے سینے تے اتارنے والے اسیں تواڈے سینے دے اندر جمع کرنے والے اسیں اور فائی فرمایا جد اور جناب کلا جمع ہی نہیں و قرآن اور پڑھانے والے بھی اسیں کہندا ساڈیاں ذمہ داریاں فیضا کے مزید وضاحت کیتی ہے فیضا قرانا فتبع قرانا سونے جدو پڑھنا چاہو گے قرآن تواڈے پیچھے پیچھے چلا دیاں گے جو تواڈی زبان دی پیروی کرے گا قرآن جو بولنا چاہو گے بلا دیاں گے پڑھنا چاہو گے پڑھا دیاں گے ثم علینا بیانا سونیا اگر پھر بیان کرنا چاہو گے تو بیان بھی کرا دیاں گے سمجھانا بیان دا مطلب ہے سمجھانا وضاحت فرمانا یعنی قرآن مجید دی وضاحت ایدی تفسیر اللہ کریم نے اپنے ذمے لئیے سونے آئے دے رموز و اوقاف اور ایدیاں پتھیاں جڑیاں نے مشابہ آیات ہون یا جب مشکل مشکل ترجمے والے الفاظ سونے اتنا آسان کر دیاں گے تسی آرام نال سمجھا سکو گے بیان کر سکو گے میرے نبی دے بول میرے نبی دا فہم میرے نبی دی دانائی میرے نبی دی سمجھ قرآن فہمی اے اللہ دی عطا اے اللہ دی عطا ہے سونے ہاں رب دی عطا ہے اجے بھی گل نہیں سمجھے تے انج سمجھو اللہ کریم نے فرمایا سونے ہاں ادھر ویکھو نا میں تے عرض کر چکی اگے بیان کیتا ہے او دے بارے چ حدیث وی سماعت فرما لو کہ قرآن مجید بغیر حدیث دے سمجھنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے ادھر ویکھو اللہ کریم نے سورہ جناب بقرہ دے اندر ایت نمبر 187 دے اندر فرمایا روزے دارو روزے رکھن والے ہو کلو و شرابو کھاؤ پیو حتیٰ کہ سیاہ دھاگا اور سفید دھاگا جتنی دیر تک سیاہ دھاگا سفید نہ ہو جائے اتنی دیر تک کھاؤ پیو بخاری دی حدیث حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ نے میرے نبی دے صحابی انہاں نے ایت سنی ایک سیاہ رنگ دا دھاگا اپنے سرہانے دے تھلے رکھ لیا ویکھ دے بار بار ویکھ دے اس سفید کدوں ہوئے گا تے کھانا پینا بند کرانگے کدوں سفید ہوئے گا تے کھانا پینا بند کرانگے یعنی واضح فرق ہو جائے یعنی سفید سیاہ دھاگا تے سفید دھاگے دا واضح فرق محسوس ہون لگ جاوے اللہ اکبر اللہ جناب یہ تے دھاگا تے کالا ہی رہا حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سویرے پیارے نبی دی خدمت اندر حاضر ہو کے عرض کر دینے سونے ہاں او دھاگا تے میں ویک ویک تھک گیا ہوتے سفید ہویا ہی نہیں میں کھانا چھڑیا ہی نہیں کھانا بند کیتا ہی نہیں اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گل سن کے بطور خوش طبعی فرمایا بطور خوش طبعی آپ فرما دینے عدی پھر تیرا تکیہ بہت لمبا چوڑا ہوئے گا اے صبح دی یعنی سیائی اور سفیدی دی جڑی لکیر جڑا خاتے نا
सुबह दा पता दस दे कि सवेर हो गई है, ओए सरहाने दे नीचे आ गया होगा। अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह। क्यों जी? बगैर बगैर मेरे नबी दे फरमान तो हदीस तो बगैर कुरान समझिया जा सकदा? समझिया जा सकदा? बस इत्थे गल बनदी है, जिन्ना ने उतना कुरान समझिया, जितना प्यारे नबी ने समझाया हदीस दी रूह नाल, जिहड़े लोग हदीस छड़ गए कुरान दा तर्जमा अद्धे तो ज्यादा गलत, अपनी मर्जी नाल मफूम कढ लै, अपनी मर्जी नाल मसले कढ लै, अपनी मसली मर्जी नाल दीन कढ लिया उन्हां लोगां ने, ते जिहड़े हदीस दे उत्ते कायम रहिंदे ने ओह कुरान, हां जी ओहो ही मफूम अज भी अपनाए होए ने जिहड़ा प्यारे अबू बकर सिद्दीक ने अपनाया ते समझिया। क्यों जी? ऐ जे फर्क सुनिया एवें नहीं, एक किताब दी हिफाजत अल्लाह ने अपने जिम्मे लिया। मैं अर्ज़ कर रहा बात समझने की कोशिश करनी है। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह अल्लाह। इधर वेखो कुरान मौजज़ा है, कुरान बोलो कुरान मौजज़ा, मा फौकल आदात चीज़ा दा जिहड़ा नबी दे कोलो अल्लाह जाहिर करवांदा है उन्हूं मौजज़ा कहिंदा है। आदत शामिल ना होवे, ठीक है ना, जिस तरह चंद के दो टुकड़े अल्लाह ने करके विखा छड़े, ठीक है, मौजज़ा है ना मेरे नबी का। दो घुट पानी दे ते चलारा ही चल गई, लश्करा दे लश्कर खांदे पींदे, मौजज़ा है ना मेरे नबी का। लेकिन मौजज़ा नबी दी नबुव्वत ते दलील ते बन जांदा है, लेकिन उहदे अंदर ताकत और मर्जी मेरे तेरे रब दी कार फरमा होया कर। सुनिया मौजज़े दे बारे समझ, मौजज़ा वह चीज़ है जिहड़ा नबी कोलो अल्लाह नबुव्वत दी दलील दे तौर ते जाहिर करवांदा है। कौन जाहिर करवांदा है? अल्लाह। खारक आदात फौकल आदात, आदतों तो वद करके वो जड़ी चीज आदत दे रूटीन है शामिल ना हो, वो चीज जाहिर अल्लाह करवांदा है। और जड़ी गैर नबी दे वसदा रोग ना हो, गैर नबी तो जाहिर ना हो सके, सुभान उन्हूं कहंदे ने मौजज़ा। जी जी मेरे प्यारे भी वीर सुनना जरा, अल्लाह अकबर। कुफारे मक्का मेरे नबी दी खिदमत अंदर आदर होए, आके अर्ज करदे ने, कहन लगे नबी नबी तू ते खुद कुरान आप ही कुरान घड़ी जाना है ते सानू सुनाई जाना है। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा इल्जाम लाया उन्होंने। अल्लाह करीम ने सूरह यूनुस दी आयत नंबर 38 अंदर अल्लाह करीम ने फरमाया, कुल फअतू बिसूरतिम मिस्ली, फरमाया कह दीजिए मेरे प्यारे पैगंबर इन्हों आखो तुसी एक जैसी 114 सूरत नहीं, एक सूरत ही लै करके आओ, एक सूरत ही ले करके आओ। वदऊ मन इस्तताअतुम मिन दूनिल्लाह, अल्लाह दे अलावा सारे जहान दियां ताकतां कठियां कर लो, जो तुहाडे ताकत जिन्ना च बस चलदा जिन्नी मखलूक नूं कठियां कर सकदे हो कठियां करके एक सूरत ही लै करो। इन कुन तुम सादिकीन, अगर तुसी सच्चे हो अपने दावे अंदर, एदा मतलब है कुरान अल्लाह दी किताब है और अल्लाह दी सिफत है। क्यों जी? कलाम अल्लाह अल्लाह की सिफत है, सिफत गैर फानी होया कर दिए। ओ लोगो अल्लाह दी सिफत है, जिवें अल्लाह दी जात हमेशा हमेश, इवें अल्लाह दियां सिफात हमेशा हमेश। कौन तब्दील कर सकता है? एदी हिफाजत किवें ना होवे? क्यों जी? हाँ हाँ हाँ, कलाम अल्लाह अल्लाह दा कलाम है, ये कोई आम किसे इंसान दा कलाम नहीं। एदियां हिफाजतां अल्लाह करीम ने एदियां हिफाजतां कर छड़ियां ने। अलगरद अल्लाह सोने ने फरमाया, सुनो दूसरा बुकाम हद कर दित्ती मेरे अल्लाह सोने ने। अल्लाह ने फरमाया, कुल आमिनू बिही औला तुमिनू, अगर तुसी ईमान ले आना कह दो मेरे नबी, इन्हां लोगों नूं अगर ईमान लियाओ किस कुरान नाल, या तुसी ईमान ना लेके आओ। इन्नल्लज़ीना उतुल इल्म मिन कबली, फरमाया ओ लोग तुहाडे तो पहले जिन्हां लोगों नूं इल्म दे दिता गया है कुरान दा, फरमाया इज़ा उतला अलैहिम, जदों कुरान पाक दियां आयतां उन्हां ते तिलावत कीतियां जांदियां ने, या खिरू للأذقان سجدا, ओ ते सजदियां च डिग पैंदे ने ठोड़ियां दे बल।
اللہ اللہ اکبر اللہ اور اس تو بھی مزید اللہ نے سورہ انفال دی دو نمبر ایت اندر فرمایا فرمایا اللہ کریم انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم فرمایا مومن تے اوہی نے جدو انہاں دے سامنے اللہ دا ذکر کیتا جاندا ہے اللہ دا ذکر کیے قرآن وجلت قلوبهم انہاں دے دل پگل جاندے نے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا انہاں دا ایمان ودھ جاندا ہے وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ اپنے اللہ تے بھروسہ کرن لگ جاندے نے ادھر ویکھنا ابن سعد دی چوتھی جلد دے اندر صفحہ نمبر 184 دی اندر یعنی وَسَنَدُهُ حَسَنٌ ایدی حسن سند ہے کہ خالد بن سمیر کہندے نے کہ ایک دفعہ حجاج بن یوسف الفاسق نے منبر تے خطبہ دیتا نال کیا عبداللہ بن زبیر نے قرآن پاک اندر تحریف کی دیئے تبدیلی کی دیئے حضرت عبداللہ بن عمر اٹھے حضرت عبداللہ بن عمر اس وقت کافی عمر سیدھا ہو چکے سن کہندے نے حجاج تو بھی جھوٹ بولتا کہ تو جھوٹ بولتا ہے نہ وہ اس کی طاقت رکھتے ہیں نہ تو اس کی طاقت رکھتا ہے تحریف کرن دی نہ عبداللہ بن زبیر طاقت رکھتا ہے تے نہ حجاج تو طاقت رکھتا ہے حجاج غصے نال بولیا کہندا چپ ہو جا بوڑے تو سٹھیا گیا ہے یعنی تیری عقل چلی گئی ہے تیری عقل نہیں کام کر دی حجاج اپنی مرضی دا مالک سی نا اللہ دے دلے مرضیاں رب ڈاڑے دیاں چلیاں تے پھر آنسو ہی نہیں رک دے پھر آنسو ہی نہیں رک دے گھون گئی گل کانیاں مک گئیاں بار کیف گل دور نہ نکل جائے لوگو جغرافیہ پڑھو ریاضی پڑھو تاریخ پڑھو بائیو پڑھو فزکس پڑھ لو کیمسٹری پڑھ لو انگلش اردو پڑھو ایک ویری دو ویری چار ویری پڑھو گے نا بندہ اکتا جائے گا لیکن قرآن مجید ہزارہ مرتبہ پڑھو ہر مرتبہ لذت اندر شیرینی اندر اضافہ ہوندا چلا جائے گا اضافہ ہی اضافہ بدھی چلی جائے گی سبحان اللہ کدی نہیں ہزار ویری کہترو پڑھ لو لکھ ویری پڑھ لو آخری ویری انجنی ہوئے گا کہ یار میں پہلے پڑھنی ویری پڑھی اکتا گیا نہ اکتا پڑھن نالا اکتاوے نہ سن والا اکتاوے الغرض میرے پیارے بھائیو لوگو دنیا دے اندر ہر الہامی کتاب نہ اصل حالت اندر وہ کتاب کوئی موجود ہے نہ اس کتاب دی زبان ہی موجود ہے لیکن قرآن پاک دی قرآن پاک من وان موجود بھی ہے اسی طرح اور ایدی زبان بھی دنیا چ موجود ہے اور قیامت تک موجود ایک کلام بھی محفوظ رہے گا زبان بھی محفوظ رہے گی کیوں جو ایک قرآن مجید دا محافظ رب اکبر ہے گل سمجھ آئی ہاں جی حفاظت قرآن میں اسے واسطے عرض کر رہا سا سنو کرسمس منانے والو پوری عیسائیت نو چیلنج رہدی دنیا تک ثابت کرن کے انجیل دا بانی کون سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہیں پولس سمجھ آئی نا انجیل دا بانی پولس جس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے ساتھیاں نو صحابی کیا جاندہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے حواریاں نو قرآن دے حواری بیان کیتے لیکن او لوگ انہاں نو رسول کہندے انہاں نو او جڑے انہاں دے صحابی یا حواری ہوندے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے انہاں نو انہاں نے رسول کیا تے رسولاں اللہ اکبر اللہ اللہ ہے جی اے پولس انہاں رسولاں دے وچو بارہ رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے او جڑے حواری انہاں نو رسول کہندے نو بارہ رسول اور انہاں دے وچوں دکھ دی بات اے ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نو جدو پھانسی تے لٹکان واسطے گرفتار کرن واسطے ٹیمہ پچھے نکلیاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نو پکڑن واسطے تے جڑی مخبری کیتی ہے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے او جڑے بارہ رسول انہاں تو چوتھا نمبر یہودا دا انہیں مخبری کر کے پھڑوایا
مخبری کیتی ہے تے اللہ دی پھر مرضی کہ اللہ نے کو حکمتاں مخبری اونے کیتی اللہ اکبر اللہ اللہ میرے پیارے بھائیو میرے پیارے نبی دے صحابہ ویکھ لو صحابی کہندا ہے میری جان دا ہر ہر وال ہر ہر لوں ایک ایک جان بن جائے تے کلا کلا کر کے سونے نبی دی محبت تو قربان کر دیاں تے میں آقا علیہ السلام دی تلی مبارک اندر کنڈا بھی چبنا برداشت نہیں کراں کوئی ایک پاسے ہے نہیں اللہ اکبر اللہ جی میرے پیارے مخبری یہودہ نے اللہ اکبر کی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ اکبر اتنے پیغمبر پیارے جو عیسائی کہندے نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سولی دے دیتی گئی کہندے نے نا صلیب دا نشان بنایا ہوندا نا اچھا تورات وچ لکھیا ہے کہ جیڑے انسان نو پھانسی تے لٹکایا جائے سولی تے لٹکایا جائے وہ ملعون ہوندا ہے یار کتھے ایک کتاب اللہ دی کتاب تضاد تے نہیں نہ ہو سکدا ہاں قرآن مجید دا ایک لفظ تے حرف واپس تضاد دسو اے لوگو انسائیکلوپیڈیا آف برٹانیکا جاؤ لکھتا ہے کہندا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دی پوری زندگی 33 سالہ زندگی 33 سال حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا تے رہنے 33 سال دنیا دی زندگی او دے وچوں صرف 50 دن دی سیرت انہاں دی ملدی ہے پولس کہندا ہے اے کتاباں لکھن والا پولس جڑا بانی ہے اس مذہب دا او کہندا ہے کہ 50 دن تو زیادہ انہاں دی زندگی دا ثبوت ہی کوئی نہیں 50 دن دے حالات نہیں صرف ملدے لیکن میرے تیرے پیارے محبوب پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیارے نبی دی زندگی آہا ہا ہا میرے نبی دی زندگی دا لمحہ لمحہ محفوظ سنو قرآن مجید الحمدللہ ثم الحمدللہ اے اللہ دی پیاری کتاب حفاظت قرآن سننے والو اللہ دی پیاری کتاب الحمد دی الف تو لے کر کے والناس دی سین تک اے محفوظ ہے اور جناب اے دیا زبرہ بھی محفوظ زیرہ بھی محفوظ جزمہ بھی محفوظ شدہ تے مدہ بھی محفوظ اور اے دے نکتے بھی محفوظ شب و روز میرے نبی دی زندگی دے سبحان اللہ بے دسے ہے نا قرآن صرف اور صرف کتاب الہدا ہی نہیں بلکہ سیرت مصطفیٰ بھی ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی سیرت دا زندگی دا میرے نبی دے شب و روز منٹ سیکنڈ ایک لمحہ محفوظ میرے نبی دا سونا بھی محفوظ میرے نبی دا جاگنا بھی محفوظ میرے نبی دا بیٹھنا بھی محفوظ میرے نبی دا چلنا بھی محفوظ میرے نبی دا مسکرانا بھی محفوظ میرے نبی مسکرائے کھڑے سن او کھڑے ہو کے مسکرائے یا بیٹھ کے مسکرائے یا میرے نبی چلدیاں مسکرائے یا مسجد اندر مسکرائے یا گھر اندر مسکرائے وہ بھی موجود وقت بھی موجود لمحے بھی موجود او مقام بھی موجود او جگہ جتھے میرے نبی دا رونا بھی محفوظ آقا نماز دی حالت اندر قیام کردیاں روئے یا رکوع وچ روئے یا سجدیاں وچ روئے میرے نبی دا رونا بھی محفوظ میرے نبی دیاں شادیاں بھی محفوظ میرے نبی دیاں بیویاں بھی محفوظ میرے نبی دیاں بیٹیاں بھی محفوظ میرے نبی دے بیٹے بھی محفوظ میرے نبی دے داماد بھی محفوظ اور لوگو میرے نبی دے 144,000 صحابہ دیاں زندگیاں قرآن نے محفوظ کر دیتیاں قرآن دی وجہ کر کے ہیں جی ایک کتاب اندر زندگیاں محفوظ جویں قرآن محفوظ ایویں میرے نبی دی سیرت محفوظ اور تمام دے تمام انبیاء دیاں سیرتاں محفوظ نے لوگو بات سننے والی ہے اس واسطے اللہ تعالیٰ نے حفاظت دا ذمہ آپ لے آئے قرآن مجید دی حفاظت دنیا کفر انہاں دے جتنے بھی ایجنٹ نے جتنے انہاں دے حواری تے حمایتی نے ساری کائنات مل جائے اور قیامت دی صبح تک اے دے اندر ایک لفظ دا رد و بدل ویکھ سکدی کر سکدی پوری دنیا نہیں انو تبدیل کر سکدی کہندے نے مٹا دے آگے اور سونیاں اے مسجداں اٹیچ ہوئیاں قرآن نال مسجداں محفوظ مدرسے اٹیچ ہوئے مدرسے محفوظ قاری محفوظ خطیب محفوظ اور لوگو سلسلہ اے چلتا چلا گیا سلسلہ سند مبارک ہوئے اہل حق اہل حدیثو مبارک ہوئے اسماء الرجال دے فن دا تو انو اور اسماء الرجال دے فن دے ذریعے قرآن نو
محفوظ کرنے والے میرے نبی دی سیرت نو محفوظ کرنے والے چھے لاکھ راویاں دیاں زندگیاں محفوظ چھے لاکھ راویاں دیاں زندگیاں محفوظ پھر اونا راویاں دے والدین محفوظ اونا دے بچے محفوظ اور اونا دیاں آرا جنیاں رائے دیاں نے اونا دے قول اونا دے افعال سبحان اللہ محفوظ لوگو محفوظ سبحان اللہ ایمینی اللہ فرمایا اس قرآن دی حفاظت کرنے والے اسیاں حفاظت اللہ کرے گا سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت سید عیسیٰ اندر آندا ہے اللہ کہندا ہے اے ابن آدم تو نے مجھے گالی دی حالانکہ یہ لائق نہیں تھا تیرے لائق نہیں تھا اللہ اکبر اللہ اللہ اے ابن آدم تو نے مجھے جھٹلایا حالانکہ یہ تیرے لائق نہیں تھا کیوں رب نو گالی دینا کیڑی چیز ہے کی رب نو گالی کیڑی ہے کہ اللہ دا بیٹا کہنا کسے نو کہ اللہ دا بیٹا ہے یہ رب نو گال ہے گال اللہ اکبر اللہ تے رب نو گالاں دین والیاں دے نال محبتاں ہائے میرے اللہ اور جاؤ ہیں جی ایک تولہ پانی میں ڈوب کے مر جاؤ ذلت کی زندگی اللہ کے بندو بینر لگاتے ہیں بڑے بڑے مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں مبارک بادے دیتے ہیں حالانکہ غیر مسلمان دی عید دی خوشی دی اندر شامل ہونا منع ہے سنو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے کہ جس بندے نے غیر مسلمان دی عید یعنی خوشی اے کرسمس عید ہے نا انہاں دی اچھا جیڑے اللہ نو گالاں کڈ دے اللہ نو کیونکہ کرسمس جنا بیٹا جنا اللہ نے کیوں جی استغفر اللہ اے رب نو گال جے اللہ کڈا حوصلے والا ہے اونوں گالاں پیندیا پیاں نے تے تاں وی انہاں دا کھانا پینا تے انہاں دا سونا تے جاگنا تے ٹرنا پھرنا اللہ اے نہیں بند کردا اللہ رحمان ہے نا جی جی اور حضرت عمر فرماتے ہیں غیر مسلمان دی خوشی اندر عید اندر ایک انڈا بھی جڑا لے کر کے جاندا ہے انڈا لے کے شریک ہوندا ہے وہ اتنا ہی کافر ہے جتنا کافر کافر ہے اندازہ لگاؤ انڈے دی کی قیمت ہے سمجھ آئی ایتھے تے سویٹس دیاں ٹوکریاں پار پار کے بڑے بڑے کیک کٹے جا رہے ہیں اسی جی یہ محبت بین المذاہب دی ہاں مانگی اور سونیاں تے نو منع فرمایا تیرے دین نے کہ ایک کافر اللہ نو گالا پیا کڈے کیوں جی مشرق تے تو او دی خوشی اندر شریک ہوئے اس گالا دے اندر تو بھی شامل ہوئے پتہ ہی نہیں کسے رو پتہ ہی نہیں وہ تے جی بس ہم ثانی ہم دردی دیتا اے جی بین المذاہب دی ہم مانگی جو ہوئی جی اے آپس اندر ہے جی اسی جی اے جناب وکھرا جڑا اے کام میرا اسی انو ختم کرنا چاہنے ہیں اور نا نا سونے ہیں اسلام دی طاقت اللہ نے اتنی بڑھائی ہے کہ اسلام ختم نہیں ہوئے گا مگر ایک بندہ ایک پاسے جڑا این توحید نو منن والا شریعت دے مطابق عمل کرنے والا دوسرے پاسے سارا جہان ارمانی خرما لوگ او دے چ موجود ہون اللہ نو انہاں دی پرواہ نہیں ایک بلال اگر کالے رنگ دا آ جائے تے اللہ نو بلال ہی چنگا لگدا ہے حضرت جعفر تیار جدو گئے نا نجاشی بادشاہ دے دربار اندر او دونا نے سورہ مریم دی تلاوت کی تھی کران گے انشاءاللہ کدی تے تلاوت کر دیاں ایتھے پہنچے نا قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکاً اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرم بوالدتی ولم یجعلنی جباراً شقیا ایتھے پہنچے نا نجاشی اٹھ کے کھڑا ہو گیا او دا دل موم ہو گیا اینج تھلو تنکا اٹھاندا ہے تنکا اٹھا کے تے اینج کہندا ہے کہ بیان کرنے والے جعفر تیار نے اس تنکے جتنی بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام دی شان اندر کمی نہیں کیتی دل پگل گیا مسلمان ہو گیا آہا سبحان اللہ سونیا اگر تو جاننا ہے تو انہاں نوں توحید تے سنا تو انہاں ورگا بن جاندا
पैसे लेके आ जाना कठे करके, वाह जी वाह। अखे जी उत्थे भी जाना ते तबलीग ते कीती नहीं तो इत्थे सुनाई नू, उन्हां वर्गा तू बन के आ गया, उन्हां दी सपोर्ट करके आ गया। है जी ओए अल्लाह दे बंदिया जा, अगर किसे गैर मुस्लिम कोले जाना है ते जिवें हजरत जाफर तैयार गए इवें चल, इवें जा। क्यों जी? अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। प्यारे भाइयो मुसलमानों, सानू अल्लाह तो डरना चाहिए, किधरे अल्लाह दी नाराजगी दा सबब ना बन जाए, किधरे इन अल्लाह नू गालियां कढ़न वाले, गालियां देन वालियां नाल ए मोहब्बत दियां पींगां, मोहब्बत करने दी वजह अल्लाह दे अजाब नाजल होण दा सबब ना बन जाए। इत्तकिल्ला, इत्तकिल्ला, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो।